बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आज की कुछ अहम डेवलपमेंट आपके सामने रखना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, जिनाह हाउस के सामने जो गाड़ियां कुछ जली थीं, उस केस में कुछ लोग नामजद थे। उनमें से 4 की ज़मानतें आज एंटी टेररिज्म कोर्ट ने मंजूर की हैं, और जिनकी ज़मानतें मंजूर हुई हैं उसमें सैयद फैसल, उमैर, अफशां तारिक, सनम जावेद और अली हसन शामिल हैं, जबकि रुबीना जमील की जो ज़मानत है उसको खारिज किया गया है। अब सोचने की बात यहाँ पर यह है नाज़रीन कि उनकी ज़मानतें तो हो गई, ज़मानतें पहले भी मुकदमे में हुई थी, लेकिन वहाँ पर हाजिर ड्यूटी जो पुलिस ऑफिसर थे उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से 9 मई को लेके 18 मुकदमात हैं, हम किसी भी मुकदमे में उनको गिरफ़्तार कर सकते हैं। यानी उनका ये मानना था कि आप कितनों में ज़मानतें लेंगे। बिल्कुल वाज़ेह पैगाम था कि 18 मुकदमात हैं, अगर एक में अदालत आपको ज़मानत देगी, दूसरे में गिरफ़्तार कर ली जाएगा, दूसरे में ज़मानत देगी, तीसरे में गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब देखना यह है कि इन मुल्ज़मान की ज़मानत तो हो गई है, लेकिन क्या ये घर आ पाते हैं? क्या पाकिस्तान की अदालतें अपने अहकामात की इम्प्लीमेंटेशन में इस हद तक कामयाब हो पाती हैं कि वो इनको, जिनको ज़मानत दी है उन्होंने, इनको यानी इतनी पावरफुल इनकी स्टेटमेंट हो कि पुलिस इनको दोबारा गिरफ़्तार ना करे? अगर एक मुकदमे में ज़मानत मिलने के बाद दूसरे में फिर गिरफ़्तारी होनी है, तो मेरा ख़्याल है कि ऐसी ज़मानतों का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, और ऐसी ज़मानतें देने से और दोबारा गिरफ़्तारी होने से जो हमारी आला अदालतें हैं उनका इमेज भी डाउन हो रहा है, और पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो बिल्कुल नंगा हो रहा है, और इस नंगे निज़ाम को पूरी दुनिया देख रही है। एक निज़ाम के ऊपर 76 साल से पर्दा पड़ा हुआ था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो, जब से ये रजीम चेंज हुआ और PDM की हुकूमत आई, तब से बिलखसूस जो है लोग इस निज़ाम का और इस नंगे निज़ाम के बादशाह का नंगा नाच देख रहे हैं। पर सूरत ये पाकिस्तान में सिलसिला कब तक चलता रहेगा? जब तक अदालतें अपने अहकामात की इम्प्लीमेंटेशन नहीं करवा लेती, जब तक अपने अहकामात पर मिनोअन 100% अमल दरामद नहीं करवा लेती, पाकिस्तान में ये सिलसिला चलता रहेगा। साथ ही खबर करते हैं कि एजाज हसन साहब आज लाहौर में आए हाई कोर्ट में। वहाँ पर उन्होंने गुफ्तगू की मीडिया से, कुछ अहम चीज़ें उन्होंने सामने रखी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो उन्होंने इमरान रियाज खान साहब की जो हालत है उसके ऊपर शदीद इजहार बरहमी किया। उन्होंने कहा कि ये कौन सा तरीका, ये कौन सी रियासत में ऐसा होता है कि एक बंदे को जबरी तौर पर लापता कर दिया जाए और उसको 140 दिन तक गायब रखा जाए, और उस दिन रिलीज़ किया जाए जिस दिन चीफ जस्टिस हैं अमीर भट्टी साहब, उन्होंने कहा कि एक दिन का टाइम, यानी आज के दिन। तो जिस पर IG पंजाब ने उनसे मुख्तलिफ आगे एक हफ्ते का टाइम मांगा, उन्होंने वजूहात भी बताई, और उन वजूहात के पेश नज़र जो है वो उन्होंने टाइम तो दिया। उन्होंने कहा कि 26 तक इमरान रियाज खान साहब को लाहौर में अदालत में पेश करें। तो उस हुक्म के बाद जो था वो उनको 25 तारीख को वापस उनके घर पहुंचा दिया गया, और इसका क्रेडिट पूरी ढिठाई और बेशर्मी के साथ सियालकोट पुलिस ने ट्वीट के ज़रिए लिया कि हमने इमरान रियाज को बाजियाब करवा कर घर पहुंचा दिया है। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि बाजियाब किससे करवाया है, फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकेंडली, उनकी जो फिजिकली हालत है उसका जिम्मेदार कौन है? थर्ड, उनको इतने दिन तक जो लापता रखा गया, इस अजियत से फैमिली गुजरी, उसका जिम्मेदार कौन है? जो अदालतों में उनके बुजुर्ग वालिद और घर में उनके मासूम बच्चे, उनकी बीवी, उनकी माँ, उनके भाई, जो सारे उस अजियत में मुब्तला रहे, उसका जवाबदेह कौन है? वो सारे के सारे सवाल वहीं पर खड़े हैं। लेकिन क्रेडिट सियालकोट पुलिस ने लिया कि हमने इमरान रियाज को रिलीज़ करवा लिया। तो एजाज हसन साहब ने उस पर इज़हार बरहमी किया, और उन्होंने कहा कि एक बंदे को इस तरह ले जाया जाता है और ऐसी कंडीशन में जब वापस लाया जाता है तो वाज़ेह होता है कि वो किन के पास थे, और पुलिस ने उनको कहाँ पर छुपा कर रखा था, किस जगह पर रखा गया था। अगर रिलीज़ पंजाब पुलिस कर रही है तो जिम्मेदारी भी पंजाब पुलिस को ही लेनी चाहिए। कल तक जो कहते रहे हमें पता ही नहीं है, कल तक कहते रहे वो पंजाब में नहीं है, कभी उनको अफगानिस्तान पहुंचा दिया जाता था, कभी अफगानिस्तान के नंबर इस्तेमाल होते थे, कभी पता नहीं चलता था कि जी ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी के लोग हैं या पुलिस के लोग हैं जो वहाँ पर रेड कर रहे हैं। यानी इस तरह की चीज़ें पंजाब पुलिस के जो IG हैं वो इस तरह की ड्रामेबाजियाँ करते रहे, और 140 दिन के बाद उन्होंने इमरान रियाज को घर पहुँचा दिया। इस पर भी इज़हार बरहमी किया, और साथ ही साथ एजाज साहब ने एक और खौफनाक इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि जो फ़रूक हबीब के हवाले से खबरें आ रही हैं वो भी बड़ी परेशान कौन है सोशल मीडिया के ऊपर। यानी एक बंदे के देखे ना, जब इमरान रियाज साहब के बारे में कहा जाता था कि खुदा न खास्ता उनको शहीद कर दिया गया है या उनको
اس طرح کے معاملات بتائے جاتے ہیں، ڈیفینیٹلی ان کی فیملی کے اوپر، ان کے چاہنے والوں کے اوپر، ہم جو ان کے ٹیم ممبرز ہیں ہمارے اوپر کس طرح گزرتی تھی وہ ہم بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ایسی خبریں چلاتے ہیں اور چلواتے ہیں تو اب سوچیں کہ فروخ حبیب کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی فیملی ہے، ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی۔ اور ریاست اتنا بھی اپنا حق ادا نہیں کر سکتی کہ ریاست صرف اتنی کنفرمیشن دے دے کہ بندہ آپ کا زندہ ہے، بندہ آپ کا فلاں بندے کے پاس ہے، یا کس نے ان کو اغوا کیا ہے، یا کسی مقدمے میں گرفتار کیا ہے، یا کس کو مطلوب تھا، کسی کیس میں تھا۔ یعنی ریاست اتنا بھی حق ادا نہیں کر رہی کہ وہ ذمہ داری قبول کر لے، یا اپنے شہری کے تحفظ کے حوالے سے کوئی ایک ٹویٹ، کوئی ایک میسج، کم از کم ان کی فیملی تک یہ میسج پہنچا دیں کہ وہ خیریت سے ہیں، زندہ ہیں، اور کہاں پہ ہیں، کن کے پاس ہیں۔ یہ بھی ایک الگ سوال ہے۔ صرف اتنی کنفرمیشن کو دے دی جائے کہ وہ زندہ ہیں اور کسٹڈی میں ہیں، بس، تاکہ ان کو اتنی تسلی ہو نا کہ بندہ زندہ ہے۔ یعنی اس چیز پر ان کو ابہام کا شکار ہیں وہ لوگ، اور پریشانی کا شکار ہیں ان کے بزرگ والدین، ان کے بیوی بچے، ان میں شدید اضطراب ہے، اور ریاست جو ہے وہ اپنا رول پلے کرتی دکھائی نہیں دے رہی۔ اب اس میں ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا، مریم نواز صاحبہ ایک کارنر میٹنگ میں تھی غالباً، تو انہوں نے ایک وہاں پر خطاب میں کہا کہ مشکلات جو ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں، غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پستی جا رہی ہے، اور اس قوم کو اس دلدل سے نکالنے کے لیے نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں۔ تو کیا کہنے، اس دلدل میں پھنسایا کس نے تھا؟ سوال یہ ہے کہ رجیم چینج آپریشن کروا کر ایک چلتی حکومت کو چلتا کر کے 14 جماعتوں کے پر مشتمل جو حکومت تھی وہ بنوائی کس نے تھی؟ اس رجیم چینج کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ لندن میں میٹنگیں کون کر رہا تھا؟ نواز شریف، اگر شہباز شریف وزیر اعظم تھے، نون لیگ برسر اقتدار تھی، تو کیا ان ساری تباہیوں کے ذمہ دار نواز شریف نہیں ہیں؟ کیا ان تباہیوں کے ذمہ دار مسلم لیگ نون نہیں ہے؟ یعنی اگر تو مہنگائی زیادہ ہوتی تو مریم صفدر صاحبہ کہتی تھی کہ ہماری حکومت ہی نہیں ہے، اور اگر مہنگائی کم ہوتی تو وہ ٹویٹ کرتی ویل ڈن اسحاق ڈار، ویل ڈن شہباز شریف۔ یعنی میٹھی میٹھی جو ہے وہ کھانے کو مل جاتی ہے اور کڑوی تھو کر دیتے ہیں۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ پاکستان اور پاکستانی اچھی طرح سے جانتے ہیں، پاکستانی قوم اچھی طرح سے جانتی ہے کہ پاکستان کو اس حال تک پہنچانے والا کون ہے، پاکستان کو 40-42 سال تک نوچ نوچ کر کھانے والا کون ہے، پاکستان کے حکمرانوں میں وہ کون سا حکمران ہے جس نے پاکستان کو دن بدن کمزور کیا، پاکستان کی دن بدن معیشت بدحال ہوئی، لیکن اس کے اپنے کاروبار جو تھے وہ اچھے ہوتے گئے، اس کے اپنے بچے امیر سے امیر ہوتے گئے، لیکن پاکستان جو تھا وہ غربت کی لکیر سے نیچے جاتا گیا۔ اس چیز کا ذمہ دار کون ہے؟ مریم نواز صاحبہ۔ اس چیز کے ذمہ دار آپ ہیں، اس چیز کے ذمہ دار آپ کے نااہل بابا نواز شریف ہیں، اس ساری تباہی کے ذمہ دار آپ کے چاچو کی نالائق پالیسیاں، شہباز گورنمنٹ اور پی ڈی ایم کی مشترکہ گورنمنٹ، جنہوں نے 1.5 سال اس قوم کا خون چوسا اور جاتے ہوئے بھی ایسے نمونے پر مسلط کر کے گئے جن کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کہتے ہیں، جو الیکشن کی طرف جانے کی بجائے مختلف پالیسیوں کی طرف زور دے رہے ہیں، پوری ڈٹھائی، ہٹ دھرمی اور بے شرمی کے ساتھ وہ پالیسیاں بنا کر، قانون بنا کر ان کی امپلیمنٹیشن کے لیے جو ہے وہ کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔